नाज़रीन स्टाइली मौसम वक्त में खुशामदीद। शाह महमूद कुरैशी का शिकवा है जनाब, या ये बारिश का पहला कतरा है। तहरीक के ऐलान के साथ ही 24 नवंबर की डेट की अनाउंसमेंट और उसके साथ साथ सियासत के अंदर बुशरा बीबी साहिबा की एंट्री के बाद ही जनाब ये जो इख्तलाफात के गड़े मुर्दे हैं ये जनाब ना सिर्फ भर निकलने लगे हैं, बल्कि शाह महमूद कुरैशी साहब की पेशी के मौके पर उनकी मीडिया टॉक और उस मीडिया टॉक के अंदर उनका जो है इस बात का शिकवा कि पायन सानू भुल गए हो, ये बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। शाह महमूद कुरैशी ने ना सिर्फ अपना बल्कि जनाब एजाज चौधरी, महमूदुर रशीद, उमर चीमा और डॉक्टर यास्मीन राशिद का शिकवा भी ऑफिशियली पब्लिक कर दिया और उन्होंने इस बात का बाज़ाब्ता तौर पर इजहार कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जेल में मौजूद अपने तमाम साथियों को मुकम्मल तौर पर फरामोश कर चुकी है। शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से जिस शिकवे का इजहार किया गया है, ना ही वो बेमहल है और ना ही वो बेमौका। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो लीडरशिप जो इस वक्त जेल में है और मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज है, वो इस मौके पर अपनी अहमियत को जताने के लिए कोई अहम वार करने जा रही है या कोई अहम सरप्राइज देने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। ये सरप्राइज कौन सा हो सकता है, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल ये भी है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को माजी के बिल्कुल बरखिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट की या रियासत की अपनाई जाने वाली पॉलिसी के बरखिलाफ बहुत ही आसानी के साथ मीडिया टॉक करने का मौका दिया गया और ये मीडिया टॉक टोटली अनइंटरप्टेड थी। इसके अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब को किसी भी तरफ से, पुलिस की तरफ से या किसी नामालूम की तरफ से या किसी भी सादा कपड़े वाली शख्सियत की तरफ से उनको रोकने की कोशिश नहीं की गई। और दूसरा सरप्राइजिंग एलिमेंट, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शाह महमूद कुरैशी साहब के हाथ में लिखी हुई एक पर्ची थी जिसके ऊपर शाह महमूद कुरैशी साहब इस मीडिया गुफ्तगू के दौरान उस पर्ची को देखते थे और उस पर्ची को देखकर अपनी राय का इजहार करते थे। और ऐनक के बाद अगर आप गौर करें, शाह महमूद कुरैशी साहब इस मीडिया टॉक के दौरान जिस वक्त वो पर्ची को देखते थे और बिल्कुल ऐसे चुन्नी आंखों के साथ देखते थे, क्योंकि उस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब के पास इस तरह का नजर का चश्मा नहीं था। अब शाह महमूद कुरैशी साहब को ये जो पर्ची है, ये उस मौके पर जब वो अदालत में मौजूद थे उस वक्त उनके हाथों में थमाई गई कि जनाब जाकर ये पढ़ दें, या शाह महमूद कुरैशी साहब ने फैसल चौधरी साहब से कागज पेंसिल मांग के उसके ऊपर कुछ पॉइंट्स लिखे ताकि वो उसको भूल ना जाए। ये एक इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, लेकिन यही इस वक्त काबिले बहस है, क्योंकि जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की गुफ्तगू के आगाज में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अंदरूनी इख्तलाफात के साकिन पानियों में पत्थर डाला गया है और उस पत्थर का जो फेंकना है उसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो है इख्तलाफात, इसके अंदर जो है बड़ी हलचल मचकी है और उस हलचल का जो बुनियादी सबब है वो मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा ही हैं। क्योंकि कल ये खबर जिस वक्त बुशरा बीबी साहिबा ने खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब के अरकान असम्बली, टिकट होल्डर्स, ओहदेदारों का इजलास तलब किया था, तो उस वक्त भी ये खबर गर्म थी कि इस इजलास के अंदर मोहतरमा अलीमा खान साहिबा से ताल्लुक रखने वाले, उनसे कुर्बत रखने वाला जो ग्रुप है उसको यकसर नजरअंदाज किया गया है और उसको इस इजलास में शिरकत की दावत नहीं दी गई। एक पहलू ये भी बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है कि बुशरा बीबी ही क्यों, बुशरा बीबी के कोई ये जो इस वक्त ये जो मीडिया इंटरेक्शन है या उनकी ये जो पार्टी इंटरेक्शन है, अगरचे बुशरा बीबी साहिबा ने इस बात की तरदीद की है कि वो सियासत में नहीं आ रही, उन्होंने इस बात का भी ऐलान किया है कि वो सियासत में आ रही हैं और उनका किसी तरह का कोई इरादा नहीं है कि वो मुस्तकबिल में भी सियासत में आए। अलबत्ता मौजूदा सूरत हाल में वो अपने शौहर की हवाले से फिक्रमंद है। इसका मतलब यह है कि बुशरा बीबी साहिबा ने इस बात का इशारा दिया है कि माजी में जिस तरह मुहतरमा कुलसूम नवाज साहिबा नवाज शरीफ साहब की जिस वक्त परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में उनको हिरासत में लिया गया था, उस वक्त मुस्लिम लीग नून को
ایکٹیو کرنے کے لیے اور مشرف حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے محترمہ کلثوم نواز نے اپنے شوہر کی رہائی کے لیے رول پلے کیا تھا، اور انہوں نے سیاست میں آنے کا اعلان تو نہیں کیا تھا لیکن انہوں نے اپنا سیاسی رول بھی ادا کیا تھا، جس کے نتیجے میں نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ رہائی ملی تھی اور نواز شریف صاحب سعودی عربیہ چلے گئے تھے۔ اس مرتبہ بھی بشریٰ بی بی صاحبہ نے سیاست کے کنٹرول کو یہ اجلاس طلب کر کے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں اگر عمران خان کی طرف سے کوئی بھی پیغام جائے گا تو وہ محض بشریٰ بی بی صاحبہ کی طرف سے ہی جائے گا، اور بشریٰ بی بی ہی انفیکٹ پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان کی سپوکس پرسن ہے۔ انہوں نے اس بات کا واضح طور پر پیغام بھی دے دیا اور انہوں نے اس بات کا اشارہ بھی دے دیا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جو سینئر لیڈرشپ ہے جو اس وقت جیل میں ہے، جیسے شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ایک طویل عرصے سے جیل میں ہیں، اگرچہ اس دوران میں ذاتی طور پر اس بات کو جانتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو ایک سے زائد مرتبہ اس بات کی آفر کی گئی کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بھی دی جائے گی اور ان کو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں وزیر اعظم بھی بنایا جائے گا۔ ان کو اس بات کی گارنٹی بھی دی گئی کہ شاہ جی تسی فکر نہ کرو، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا جو گروپ تھا وہ اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب کی حمایت کے لیے تیار تھا۔ آپ کو یاد ہوگا اسد عمر صاحب، فواد چودھری صاحب، علی زیدی صاحب، عمران اسماعیل صاحب اور دیگر لوگ بھی جب 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا، عمران خان صاحب کو سزا ہوئی تھی، عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں موجود تھے، فواد چودھری صاحب استحکام پاکستان پارٹی کی تشکیل سے پہلے سب سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس ہی یہ سارے کی ساری جماعت گئی تھی اور ان کی شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ایکسکلوسیو ملاقات ہوئی تھی، لیکن وہاں پر جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں انہوں نے اس وقت انکار کر دیا تھا۔ اب یہ جو صورتحال ہے اور خاص طور پر جیسے زین قریشی صاحب کے اوپر یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ جناب انہوں نے اپنا ووٹ بیچ دیا ہے، یہ ایسی سچویشن ہے جس نے شاہ محمود قریشی صاحب کو یہ شکوہ پبلکلی کرنے پر مجبور کر دیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے میڈیا کے ساتھ گفتگو میں اس بات کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جس میں بیرسٹر گوہر خان صاحب شامل ہیں، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب شامل ہیں، جس میں جناب عمر ایوب صاحب شامل ہیں، جس میں جناب شیخ وقاص اکرم صاحب شامل ہیں اور باقی لوگ جو ہیں شبلی فراز صاحب شامل ہیں، ان کے نام لے کر شاہ محمود قریشی صاحب نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جناب ہم بھی پڑے ہیں راہوں میں۔ انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ میں کوٹ لکھپت جیل میں موجود ہوں، اس کے ساتھ انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ جناب اعجاز چودھری صاحب موجود ہیں، محمود الرشید صاحب موجود ہیں، عمر سرفراز چیمہ صاحب موجود ہیں اور سب سے بڑھ کر ڈاکٹر یاسمین راشد موجود ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے وہ پرچی دیکھ کر اس بات کا ذکر کیا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو جن کے نام لیے گئے ہیں اگر ان کے پاس تھوڑا سا وقت ہو تو وہ لاہور تشریف لائیں، آ کر ہم سے ملاقات کریں اور یہ سیاسی صورتحال ہم سے ڈسکس کریں، ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے تجربے کی روشنی میں ان کو کوئی بہتر مشورہ دے سکے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے انفیکٹ یہ لیڈرشپ کو اس بات کا احساس دلانے کی کوشش کی ہے کہ ہم جیل میں ہیں لیکن ہم اڑنا نہیں بھولے۔ اصل میں اس ساری میڈیا ٹاک کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب کا شکوہ اپنی جگہ پر، لیکن یہ دو چیزیں مجھے بہت ہی زیادہ پریشان کری اور میں اس کو مسلسل اس کے اوپر غور کر رہا ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس موقع پر بشریٰ بی بی کی انٹری کے موقع پر اس شکوے کا اظہار کیوں کیا، اور یہ جو پرچی جس کو بار بار شاہ محمود قریشی صاحب دیکھ رہے تھے، فیصل چودھری صاحب ان کے ساتھ کھڑے تھے، اس پرچی کو دیکھنا بہت ہی زیادہ معنی خیز ہے، اور شاید مجھے ایسے لگتا ہے کہ جس طریقے سے شاہ محمود قریشی صاحب نے پیپلز پارٹی سے اپنی راہیں جدا کی تھی، اسی طرح کے ہلکے پھلکے شکوے شکایتوں کا اظہار کر کے، اور پھر جس طریقے سے شاہ محمود قریشی صاحب کو فریلی میڈیا ٹاک کا موقع ملا ہے، یہ بہت ہی زیادہ حیران کن ہے۔ شاید یہی وجہ ہے جو بات میرے ذہن میں آئی ہے، فواد چودھری صاحب نے بھی شاہ محمود قریشی صاحب کے اس شکوے کے اوپر ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جناب دیکھ لے شکوے شکایتیں بڑھ رہی ہیں اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ جس طریقے سے جیل میں موجود اپنی سینئر لیڈرشپ کو نظر انداز کر رہی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کو اور دیگر کو، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جناب انریسٹ پاکستان تحریک انصاف میں پھیل رہا ہے۔
इमरान रियाज ने जो है वो ट्वीट किया है और उन्होंने भी शाह महमूद कुरैशी साहब की मीडिया टॉक का स्क्रीनशॉट लेकर उन्होंने इस बात का इजहार किया है, यानी उन्होंने भी शकूक व शुबहात का इजहार किया है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को इतनी आज़ादाना मीडिया टॉक की इजाज़त मिली, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी और लीडर को इस तरह की मीडिया टॉक की इजाज़त नहीं मिली। समथिंग इज़ फिशी फिशी, समथिंग इज़ कुकिंग। और शायद मैं अगर गलत ना हूं तो आज से 3 रोज़ पहले जनाब सुहेल वड़ाई साहब ने एक कॉलम तहरीर किया था। उस कॉलम में जो मुस्तकबिल का इशारा किया था जनाब सुहेल वड़ाई साहब ने, उन्होंने इसी तरह का एक जिक्र किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खामोशी के साथ होमवर्क मुकम्मल कर लिया गया है और मुनासिब वक्त के ऊपर ये जो होमवर्क है, इस होमवर्क के असरात सामने आएंगे। मुझे ऐसे लग रहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब का ये शिकवा, उनकी तरफ से ये मीडिया टॉक, उनके हाथ में ये पर्ची, सुहेल वड़ाई साहब का ये कॉलम एक नई बिगिनिंग का आगाज कर रहा है और शायद आने वाले दिनों में 24 नवंबर से पहले ही इस तरह का कोई ब्रेक थ्रू सामने आ जाए। और इसके साथ साथ एक इम्पॉर्टेंट जो है वो जिक्र करना जरूरी है। मैंने कल एक वीलॉग किया था जिसके अंदर मैंने आपको इस बात की खबर दी थी कि आज दोपहर 3 बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। अगरचे उस वीडियो का थंबनेल यही था कि आज एक 3 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, अलबत्ता उस वीलॉग के अंदर शुरू से लेकर आखिर तक मैंने मुमकिना तौर पर जिक्र किया था कि मुमकिना तौर पर एक प्रेस मीट होगा और उसके अंदर बड़े बड़े राज खुलेंगे। और उसी वीडियो के अंदर, उसी वीलॉग के अंदर मैंने इस बात का भी जिक्र किया था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो मंजूरी से मशरूत है, जैसे ही मंजूरी आएगी ये प्रेस मीट हो जाएगा। अब तक ये बात मैंने उनको बताया था उस वीडियो के अंदर भी कि अब तक मुझे इस बात के हवाले से ये कॉन्फर्मेशन है कि ये प्रेस ब्रीफिंग होगी, लेकिन ये प्रेस ब्रीफिंग नहीं हो सकी। मेरी तरफ से दी जाने वाली खबर गलत साबित हुई, जिसका मुझे अफसोस है और मैं हाथ बांधकर अपने जो तमाम व्यूअर्स हैं उनसे माजरत खा हूं और इस बात की मैं कोशिश करूंगा, अमूमी तौर पर मैं इस बात को मद्देनजर रखता हूं कि गलत खबर ना जाए, लेकिन ये गलत खबर आ गई है जिस पर मैं दिली तौर पर माजरत खा हूं और मैं इस बात को यकीनी बनाऊंगा मुस्तकबिल के अंदर कि इस तरह की जो खबर है जिसके अंदर कोई भी कच्चापन है, कजी है, कामी है, खामी है, वो अगर रह गई हो तो वो दोबारा इस तरह की गलती ना हो। दोबारा आपसे माजरत, दोबारा आपसे दरगुजर की अपील है, दरख्वास्त है कि आप मेरी इस गलती को नजरअंदाज करेंगे। अपनी राय का जरूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।